बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एहसान दानिश आज एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाज़िर खिदमत। आज 9 नवंबर 2021 बरोज़ मंगल। आज मैं जिस शख्सियत के बारे में बात करने जा रहा हूँ वो मुफक्किर पाकिस्तान, जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा, जिन्होंने पाकिस्तान बनाने के लिए जिनका बड़ा कलीदी किरदार था, आप समझ गए होंगे। जिनकी शायरी के चर्चे 19वीं 20वीं सदी के सबसे सफ़े अव्वल के जो शायर थे, मुसन्निफ़ थे, कानूनदान थे, सियासतदान थे और इस्लाम के लिए उनकी खिदमत लाजवाब हैं। आप यकीनन समझ गए होंगे आज जिस शख्सियत का जन्मदिन हज़रत अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह शेख नूर मोहम्मद के घर में पैदा हुए, सियालकोट में रहते थे। शेख नूर मोहम्मद को एक ख्वाब आता है कि एक कबूतर उड़ता है और उड़ रहा होता है, बड़ा खूबसूरत कबूतर होता है बुराक की तरह, और हर शख्स की ख्वाहिश होती है कि मैं इस कबूतर को पकड़ लूँ। हर शख्स उस कबूतर के पीछे होता है, लेकिन वो कबूतर इतनी ज़ोर के साथ उड़ता है और वो आसमान की बुलंदियों तक तारों के साथ चमक देना शुरू कर देता है। फिर क्या देखते हैं कि फिर एकदम वो कबूतर नीचे आता है और इतनी तेज़ी के साथ आता है और शेख नूर मोहम्मद की वो गोद में आकर गिरता है। शेख नूर मोहम्मद को यकीन हो गया कि मुझे अल्लाह मुबारक व तआला एक बेटे से नवाजेंगे। अल्लाह करीम ने शेख नूर मोहम्मद को एक बेटा अता किया। 9 नवंबर 1877 को सियालकोट की सल्तनत पर, सियालकोट की सरज़मीन पर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने आँख खोली तो बचपन से ही अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जो हैं वो ज़ौक़ वाले और बड़े खूबसूरत और बड़े खूबसूरत बच्चों में इनका शुमार होता था। अल्लामा इकबाल साहब जो हैं वो 1870 में सियालकोट में पैदा होकर उसके बाद उन्होंने तालीम हासिल करने के लिए सियालकोट में मेरे कॉलेज में इब्तदाई तालीम वहाँ पे हासिल की। फिर मेरे कॉलेज चले गए, मेरे कॉलेज में तालीम हासिल की। उन्होंने पीएचडी की, डबल बीए किया, फिर पीएचडी की, फिर मास्टर की आर्ट्स में डिग्री हासिल की और बहुत ज़्यादा तालीम वाली शख्सियत थी। वो एक सियासतदान थे, एक खूबसूरत शायर, और 20वीं सदी का सबसे खूबसूरत जो शायर है वो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को इसका अवार्ड भी मिला और वो ही थे। उनकी जो वो एक मुसन्निफ़ थे, कानूनदान थे, सियासतदान थे और उनकी ज़बान में अल्लाह ने बड़ी लज्जत अता फरमाई थी। जब वो बात कर रहे होते थे तो लोग सुनते थे। उन्होंने करारदाद पाकिस्तान, नज़रिया पाकिस्तान पेश किया 1930 में, और इलाहाबाद में जो पाकिस्तान जिसकी सदारत जो थी करारदाद पाकिस्तान की, वो उसकी सदारत भी डॉक्टर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह कर रहे थे। डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने बहुत सारी किताबें लिखी। बांगे दर मशरिक़ इकबाल, और उसके बाद डॉक्टर साहब की जो तसानीफ़ में पयाम मशरिक़ है, बांगे दरा है, और फ़िक्रियात इकबाल है, जावेद इकबाल है, बाले जिब्रील है, ये बहुत सारी और किताबें भी हैं अल्लामा इकबाल की, एक से एक बढ़कर। और इकबाल साहब ने एक जगह पे फरमाया, खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से ख़ुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। एक जगह पे अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, नहीं तेरा नशेमन, लोगों से मुखातिब होकर कह रहे हैं, नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर, नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है, इंसान को मुखातिब करके कह रहे हैं, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर, नीचे ना बैठ, तू आम नहीं है, तू ख़ास है, तू आगे बढ़ और तुझे अल्लाह मुबारक व तआला जो है वो कामयाबियों से नवाजेगा। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जो है वो 1908 में सियालकोट से लाहौर में शिफ्ट होते हैं और फिर लाहौर में अमली ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद था और आपकी जो वालदा है मोहतरमा ना, उनका नाम इमाम बी था। आपकी वालदा ने आपकी परवरिश बड़ी खूबसूरत की, आपको बड़े खूबसूरत और बड़े ही अच्छे अंदाज में पाला पोसा।
آپ بڑے ہو کر ہر ایک اس وقت سمجھ رہا تھا کہ یہ بچہ بڑے ہو کر کوئی عالم بنے گا یا پاکستان کا کوئی یہ اسلام کا کوئی بڑا لیڈر بنے گا۔ اللہ نے ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی صورت میں ایک عظیم بیٹا جو ہے وہ ماں کو عطا کیا اور شیخ نور محمد کو عطا کیا۔ اور ڈاکٹر علامہ محمد اقبال جو ہیں انہوں نے نظریہ پاکستان پیش کیا، ان کی جو مثال ہے، جو انہوں نے پاکستان کے لیے کام کیا، جو انہوں نے جو ان کی پاکستان بنانے میں جو کردار تھا وہ بڑا کلیدی تھا۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ مل کر انہوں نے پاکستان کو بنانے میں بہت کردار ادا کیا۔ لوگوں کے اندر جو ہے جو لوگ چھپے ہوئے تھے، جو لوگ خاموش تھے، ان کو جگایا ڈاکٹر علامہ اقبال نے۔ جلسوں میں جا کر سپیچ کرتے تھے، اتنا خوبصورت بولتے تھے کہ لوگ دیوانہ وار جو ہیں وہ نظریہ پاکستان میں شامل ہوتے گئے۔ اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے جو پاکستان ورز وجود میں آ گیا، لیکن ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ پاکستان بننے سے تقریباً 9 سال تقریباً پہلے وفات ڈاکٹر صاحب کی ہو گئی تھی۔ لیکن ڈاکٹر صاحب کا جو خواب تھا وہ اللہ وبارک و تعالیٰ نے پورا کیا۔ ڈاکٹر صاحب ایک عظیم ہستی، اور آج ہم اپنے ایک بات کروں کہ آج ہمارے بچے بھول چکے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کیا تھے۔ ڈاکٹر صاحب تو وہ تھے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ پیدا۔ ڈاکٹر صاحب تو بڑی مشکل کے بعد ہزاروں سال بیت گئے اور ڈاکٹر صاحب کا ثانی کوئی پیدا نہیں ہوا۔ ڈاکٹر صاحب کو اردو پر بڑی فوقیت حاصل تھی، فارسی میں بڑی فوقیت حاصل، جرمن زبان اور عربی پہ بھی عبور حاصل کرتے تھے۔ ایسے لگ رہا ہوتا تھا کہ یہ جرمن زبان، ڈاکٹر صاحب پیدا ہی جرمنی میں ہوا۔ ڈاکٹر صاحب کو مطلب ایسے لگتا تھا کہ ڈاکٹر صاحب اتنی خوبصورت انداز میں جرمن زبان بولتے تھے، اردو اتنی اچھی بولتے تھے، فارسی پہ ان کو اتنا عبور تھا کہ ان کی بہت ساری جو تصانیف ہیں وہ بھی فارسی میں، عربی پہ اور بھی بڑی فوقیت حاصل تھی۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ ہمارے محسن، ہمارے قائد، ہمارے لیڈر، آج ہم بھولتے جا رہے ہیں۔ آپ نے تمام ناظرین کو کہوں گا ویڈیو دیکھیں، ویڈیو کو پسند کریں، اپنے بچوں کو ویڈیو دکھائیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ڈاکٹر علامہ اقبال 9 نومبر 1877 کو پیدا ہوئے سیالکوٹ کی سلطنت پر اور سرزمین پر، پھر کیسے انہوں نے تعلیم حاصل کی، ان کی کیا کیا کارنامے ہیں، انہوں نے پاکستان کس طرح بنانے میں کردار ادا کیا، تاکہ آپ کے بچوں کو پتہ چلے کہ ہمارا قومی محسن اور قومی لیڈر کون ہے۔ پھر ایک دن آتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ آپ نے، میں نے، ہم سب نے جانا ہے، جن کے لیے کائنات تخلیق کی گئی، سرور کائنات تاجدار مدینہ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب وہ دنیا میں نہیں رہے تو ہم تو ان کے قدموں کی خاک بھی نہیں ہیں۔ پھر وہی بچہ جس نے اسلام کی بڑی خدمت کی، 61 سال کی عمر میں، 61 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوتا ہے۔ ان کی انتقال 21 اپریل 1938 کو ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا وفات ہوتا ہے۔ 61 سال عمر پاتے ہیں، لیکن آج بھی لوگ جو ہیں ان کو دیوانہ وار ان کے ساتھ عشق اور محبت کرتے ہیں، ان کے ساتھ ایک عقیدت احترام کا رشتہ ہے۔ 80 سال 85 سال بیت گئے، لیکن آج بھی لوگوں کی عقیدت میں کوئی کمی نہیں آئی۔ اس بات کے ساتھ اختتام کروں گا، میری ویڈیو پسند آئی تو اس کو شیئر کریں، لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔ کل ایک دوست کا میسج آیا تھا کہ آخر میں ہمیشہ آپ جو ہے وہ یہ نعرہ لگا کر جایا کریں، پاکستان زندہ باد۔ اللہ وبارک و تعالیٰ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے اور پاکستان کو اللہ تعالیٰ تا قیامت آباد رکھے۔